ग्रेटा थनबर्ग को तो इजरायलियों ने पकड़ लिया, उनकी किश्ती मैडलिन समेत, लेकिन मलाला यूसुफजई किधर गायब हैं? और पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे ने एक बार फिर नाजायज हुकूमत का भांड फोड़ दिया। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं जो गजा गजा गाजा इस अंग्रेजी में कहते हैं, मगर गजा को की जो ब्लॉकेड थी, जो उसके ऊपर इजरायली कब्जा है, जो समंदर के की तरफ से भी रास्ते बंद किए हुए हैं, उसको तोड़ने के लिए एक किश्ती मैडलिन सवार रवाना हुई थी, जिसके अंदर ग्रेटा थनबर्ग थी, लियम कनिंघम थे और दीगर बहुत हाई प्रोफाइल लोग मौजूद थे, जैसे फ्रेंच एमपी भी मौजूद थी उसके ऊपर एक, और एक्टिविस्ट भी थे, एक्टर्स भी थे। उस किश्ती को, मैडलिन को, जो इमदाद लेके जा रही थी गजा, जिसके अंदर तिब्बी इमदाद थी, जिसके अंदर टेंट थे, जिसके अंदर ऐसी अशाएं थी जो सब ब्लॉक की हुई हैं इजराइल ने बहुत अरसे से, और बेसिकली अब ये ह्यूमैनिटेरियन जो गाजा ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर प्रोजेक्ट इनिशिएटिव, जो भी आपने से कहना, ये जो डेथ ट्रैप एक इजराइल ने और उसके अमरीकी एहलकार और हिमायतकारों ने जो शुरू किया हुआ है, उसे तोड़ने के लिए ग्रेटा वहां पे पहुंची। और जैसे ही इजरायली वाटर्स को एंटर किया, इंटरनेशनल वाटर्स एक्चुअली, तो इजरायली स्पेशल फोर्सेस ने उसके ऊपर रेड की और जितने भी लोग मैडलिन के ऊपर सवार थे उनको गिरफ्तार कर लिया। तस्वीरें फिर रिलीज की कि जी सैंडविच पकड़ा रहे हैं ग्रेटा को और ये सब चीजें। बट जो मकसद था इसका कि अटेंशन दोबारा फोकस लाया जाए जो इजरायली बर्बरियत और फस्तायत है उसके ऊपर, वो मकसद पूरा हो गया। और बड़े लोगों ने तनकीद भी की। फॉर एग्जांपल पियर्स मॉर्गन जो हैं आपके बड़े फेमस मीडिया पर्सनालिटी, उन्होंने ग्रेटा को निशाना बनाया और कहा कि तुम टेंशन सीकिंग कर रही हो और इससे ज्यादा कोई मकसद नहीं था। मगर ग्रेटा ने तो बहुत कुछ किया। सवाल ये बनता है, मलाला ने क्या किया? जब ग्रेटा इस किश्ती के ऊपर थी तो तकरीबन एक हफ्ता कबल मलाला यूसुफजई का ब्रिटिश जीक्यू मैगजीन, ब्रिटिश वोग के अंदर एक आर्टिकल छपा, जिसके अंदर वो एक मॉडल नुमा एक शख्सियत बन के सामने दिखाई गई और उसका टाइटल था मलाला यूसुफजई, द स्पार्क, द सिंबल, द प्रैग्मेटिस्ट। प्रैग्मेटिस्ट से मुराद ये कि सिचुएशन को देखकर उसे रिस्पॉन्ड करना। प्रैग्मेटिस्ट की कोई आइडियोलॉजी नहीं होती, किसी भी पहाड़ के ऊपर वो जाने के लिए अपनी हरी करी नहीं करना चाहता। और मेरे ख्याल से मलाला यूसुफजई को इस तरह कैटेगराइज करना सही होगा, क्योंकि गाजा में पिछले 19-20 माह से हम देख रहे हैं इजरायली जो बच्चों के ऊपर जंग है कि 25,000 के करीब बच्चे 18 साल की उम्र से कम शहीद हो गए, जिसके अंदर तक 51 से 52% जो हैं बच्चियां हैं। अब मलाला यूसुफजई बच्चियों की एजुकेशन के ऊपर तो बहुत आवाजें उठाती है, अफगानिस्तान से लेकर कहां तक, मगर जो बर्बरियत और फस्तायत और जुल्म इजराइल ने किया है बच्चों के ऊपर और स्पेशली बच्चियों के ऊपर, उसका हमारे सामने कोई और कंपैरिजन या कोई और ऐसा वाकया नहीं है जो हम बता सकें अपनी जिंदगियों के अंदर कि बच्चों के ऊपर डायरेक्टली टारगेटेड किलिंग्स और तशद्दुद पहले हमने ऐसा देखा हो या पहले ऐसा कभी हुआ हो। लेकिन अब हाँ कि हमने देख लिया है, और इसके बाद हमें उन लोगों की जो बहुत आवाजें उठाते थे पहले, उनकी खामोशी भी बहुत वाजे तौर पे सुनाई दे रही है। और वो लोग जो उस वक्त भी आवाज उठाते थे और अभी भी आवाज उठाते हैं, उनकी भी आवाजें हमें बहुत वाजे सुनाई दे रही हैं। मैं बात कर रहा हूं ग्रेटा थनबर्ग एक तरफ, जिसके ऊपर इल्जामात और टारगेटेड हरासमेंट सब चीजें हुई, और मलाला यूसुफजई एक दूसरी तरफ, जो एक तरीके से डार्लिंग है वेस्ट की नियो लिबरल सर्कल्स की, कि उनसे कोई बेहतर चीज हो ही नहीं सकती और उनसे बेहतर कोई ह्यूमैनिटेरियन मुस्लिम वर्ल्ड का कोई हो ही नहीं सकता। बट हकीकतन मलाला यूसुफजई, जैसा अब हम जानते हैं, एक टूल से ज्यादा उनकी कोई हकीकत या हैसियत नहीं है। और यही वो टूल है जो अब इस्तेमाल होता है बेसिकली नियो लिबरल कुव्वतों के हाथों में, और उनको तरजीह दी जाती है कि जी आप ये करें और बाद में हम आपको शायद पाकिस्तान का वजीर आजम भी बना दें। मगर क्योंकि अब इस डे एंड एज के अंदर
ہم جانتے ہیں کون کس کے ساتھ کھڑا ہے. وہ دور گئے کہ جی آپ کسی کو بھی چونا لگا کے ماموں بنا سکتے تھے, تو اب وہ نہیں ہوتا, وہ نہیں ہو سکتا. تو ملالہ اپنی ریہیبلیٹیشن جو بھی کر رہی ہے, کرنا چاہ رہی ہے, گڈ لک ود دیٹ. پاکستان میں ریہیبلیٹیشن کیسے چل رہی ہے؟ پاکستان اکنامک سروے اب شائع کر دیا گیا ہے, اور جو پچھلے 2 سال یا 3 سال کے اندر جو تباہی ہوئی ہے پاکستان کی اکانومی کی, جس کی ذمہ دار پاکستان ملٹری جنتا ہے, وہ ہمارے سامنے کھل کے اب آگے واپس واضح آ گئی ہے. پاکستان کی اکانومی 2025 کے اندر, جون 2025 لائکلی ایکسپینڈ 2.7% ہونے کا امکان ہے. لاسٹ ایئر 2.5% تھا, اور انیشل ٹارگٹ تھا اس سال کا 3.6%, تو اس سے تو بہت نیچے آ گئے ہیں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ اب جون کا مہینہ آ گیا آپ کا, تو اگلے پتہ نہیں کتنے مہینوں کے اندر, 6 مہینوں کے اندر آپ نے 5.5% گروتھ شو کرنی ہے 2.7% کو اچیو کرنے کے لیے, کیونکہ ابھی آپ کی گروتھ ہے منڈراری تقریباً 2% کے اوپر. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ٹارگٹ بھی شاید 2.7% کا مکمل نہ کیا جائے. اب ریویژنز پہ ریویژنز ہوتی رہی ہیں. آئی ایم ایف نے کوئی ایکسپیکٹ ٹارگٹ اپنا سیٹ اپ کیا تھا, اس کے بعد اس کی ریوائزنگ ہوئی, پھر دوبارہ کیا, ایم کیا, نہیں کیا. ہر سیکٹر تباہی کی نہج پہ آ کے کھڑا ہو چکا ہے. ایگریکلچر آپ کا تباہ, یعنی اب جو سامنے نظر آ رہا ہے ایگریکلچر کو دیکھ کر, اس سے ہی ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ یار اتنا بڑا آپ کا ڈیفیسٹ ابھی پھٹنے والا ہے. آپ کی ایگرو اکانومی بیسکلی از ڈن, مینوفیکچرنگ از ڈن, ایکسپورٹس آر ڈاؤن. کیا چل رہا ہے؟ ایک کرپٹو اسکیم ابھی آپ کا چل رہا ہے, 2-3 اور چیزیں انہوں نے لگائی ہوئی ہیں تھلے, مگر جو گروتھ ریٹ ہے وہ تو آپ کو مجھے نہیں لگتا کہ اوپر آئے گی. اور نہ آپ کا انٹرنیشنل لینڈرز کے آپ کے اوپر اعتماد ہے, ہاں وہ آپ کو تھوڑا ادھر ادھر کر کے دے سکتے ہیں, مگر نہ انٹرنیشنل انویسٹرز کا اعتماد رہا ہے, نہ آپ کے اپنے لوگوں کا لوکل اکانومی کا اعتماد رہا ہے. تو جب اعتماد ہی نہیں رہا تو پھر خوشیاں کس بات کی؟ یہ سوال بنتا ہے. اور رجیم چینج جو ہوا تھا اس کے بعد بہت واضح سوال ہے. اچھا, ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ سٹوری ایک اور ہو رہی ہے پاکستان کی اکانومی کو ہٹا کر. ہم نے بات کر لی جو غازہ فلوٹیلا میڈلن گئی تھی, اس کو گریٹا تھنبرگ تھی, اس کو کس طرح روکا گیا, پاکستان کی اکانومی. اور تیسری بڑی خبر آپ کے لیے ہے جو لاس اینجلیز میں امریکہ نے یو ایس مرینز, ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے نیشنل گارڈ پہلے ڈپلوائے کیا, اب یو ایس مرینز ڈپلوائے کر دیے ہیں. وہاں پہ سچویشن ہاتھ سے باہر جا چکی ہے. وہاں کے جو گورنر ہیں کیلیفورنیا کے, گیون نیوسم, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹرمپ ایک آمر ہے, ایک ڈکٹیٹر ہے, ایک اتھارٹیرین ہے, اور اس کے پاس کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ اپنی حکومت, فیڈرل حکومت کے فورسز ڈپلوائے کرے. ایل اے پولیس بالکل ناکام ہو چکی ہے. اس کے بعد نیشنل گارڈ جو کال کیا تھا ٹرمپ نے, وہ بھی ناکام ہو گیا. اب مرینز کال کیے ہیں, اور یہ ان کو پوزیشن میں ڈالتے ہیں مرینز کو ڈائریکٹلی پروٹیسٹ کے اوپر. پروٹیسٹ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ آئس جو امیگریشن ایجنسی تھی, اس نے ریڈز مارنا شروع کی ایل اے کے اندر, اور لوگوں کو ان ماس اٹھانا شروع کیا. بچوں کے کنڈر گارڈن سے پیرنٹس کو اٹھانا شروع کیا, بچے پیچھے چھوڑ گئے. اس کے بعد ایک پروٹیسٹ موومنٹ شروع ہوئی جو پھیلتی چلی جا رہی ہے آگ کی طرح, اور اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. اب لوگوں کے پاس یہ خدشہ ہے کہ شاید امریکہ ایک اینارکی یا سول وار کی طرف نہ جا رہا ہو. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.